मैं रात 11 बजे रावलपिंडी पहुंच चुका था। मैं अपने दोस्त से मिलने लाहौर से रावलपिंडी आया था। रास्ते में देखा तो एक 9 साला बच्चा गर्म उबले हुए अंडे फरोख्त कर रहा था और आवाज लगाकर ग्राहकों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर रहा था। इस रात में बहुत ज्यादा सर्दी थी, लिहाजा बच्चा सर्दी की वजह से कांप रहा था। मुझे लड़के पर तरस आया। मैंने इसे अपने पास बुलाया, 5000 का नोट दिया और इससे सारे अंडे ले लिए और कहा, शाबाश, अब तुम्हारे अंडे मैंने खरीद लिए हैं, ये पैसे लेकर घर जाओ क्योंकि बहुत ज्यादा ठंड है। मगर बच्चे ने मुझे कहा कि अंकल, मेरे अंडों की कीमत 1500 है, मैं आपसे ये पैसे नहीं ले सकता। आपने मुझे 5000 का नोट वापस उसने मुझे 5000 का नोट वापस कर दिया। बच्चे की खुददारी देखकर मैं हैरान हुआ। फिर 1500 देख कर इससे सारे अंडे खरीद लिए और दोबारा कहा कि जल्दी से घर जाओ, काफी रात हो चुकी है। बच्चा पैसे लेकर खुशी खुशी वापस जाने लगा। मैंने खामोशी से बच्चे का ताक्कुब किया। तंग गलियों से होता हुआ वो नाला लई के करीब एक झोपड़ी में दाखिल हुआ। मैंने झोपड़ी में झांक कर देखा तो पैरों तले जमीन निकल गई, क्योंकि इस झोपड़ी में बच्चे के अलावा मैं इस लड़की को बिल्कुल भी नहीं जानता था। जज साहब, क्यों ये अपने आप को मेरी बहन कह रही है, मुझे नहीं मालूम। मैं अपने वालिदैन का इकलौता बेटा हूँ और ये लड़की जो जायदाद में अपना हिस्सा मांग रही है, मुझे नहीं मालूम कौन है। मैंने तो इससे अभी अदालत में ही इसको देखा है। इसने मुझे जायदाद में हिस्से के लिए नोटिस भेजा था और मैंने सोचा कि देखूं तो सही कौन है जो मेरी नामनहाद बहन बन बैठी है। साहिब अदालत में खड़ा होकर कह रहा था और वो हैरत से इसको देख रही थी। कुछ ही देर बाद इसके अब्बू के खाला के बेटे और अब्बू के 1-2 रिश्तेदार और गवाही के लिए बुलाए गए, मगर सबने यही कहा कि वो इसके को नहीं जानते और इतने बड़े फ्रॉड पर वो जैसे आ सकते हैं। केस खत्म हो गया और वो हार गई। इस पर झूठा केस करने पर जुर्माना आयद किया गया, मगर हसीब ने ये कहकर इसकी तरफ जुर्माना भर दिया, बेचारी गरीब लड़की है, मैं केस खत्म करता हूँ, और फातिहाना अंदाज में चलता हुआ इसके पास से गुजरा। हुरैम अभी 2 साल की ही थी कि इसकी अम्मी का इंतकाल हो गया था। वालिदा की दूसरी शादी के लिए मजबूर करने के बावजूद भी सफदर साहब ने कुछ दिन तो हुरैम को अकेले संभालने की कोशिश की, मगर जल्दी इनको मालूम हो गया था कि ये इनके अकेले की बस की बात नहीं। वो खुद भी इकलौती औलाद थे, वरना शायद कोई फुप्पी साथ देती थी। आखिर माँ के मशवरे से एक सुलझी हुई लड़की से शादी कर ली। शाइस्ता अपने नाम की मानी ही शाइस्ता थी। जल्द ही उन्होंने सफदर साहब को मुतमईन कर दिया और हुरैम को एक माँ का प्यार ही देंगी। कुछ ही दिन बाद शाइस्ता को अल्लाह ताला ने बेटे से नवाजा। यूं तो सफदर बेटे के बाप बनकर बहुत खुश थे, मगर इनको डर था कि कहीं अब शाइस्ता सुतेली माँ न बन जाए, मगर बज़ाहिर ऐसा कुछ नहीं था। हुरैम ने अब स्कूल जाना शुरू कर दिया। इसकी पेरेंट मीटिंग में सफदर साहब खुद ही अटेंड करते हो। वो हुरैम के मुस्तकबिल को महफूज करना चाहते थे। उन्होंने खामोशी से इसके नाम का अकाउंट खुलवाया हुआ था और अक्सर ही कुछ न कुछ रकम इसमें जमा करवा देते थे। घर इनका अपना था। हुरैम और इसके भाई हसीब दोनों ही रफ्ता रफ्ता तालीमी मिजाज तय करते जा रहे थे। यूं तो वो दोनों बहन भाई एक ही छत के नीचे रहते थे, मगर एक भाई बहन वाली बेतकल्लुफी इनमें नहीं थी। अक्सर सफदर साहब को लगता था कि शाइस्ता कहीं कुछ गलत है, मगर वो कभी भी गलती पकड़ नहीं सकते थे। मैट्रिक के बाद उन्होंने हुरैम को बता दिया था कि इसके नाम का एक अकाउंट कहाँ है और चेक बुक और दूसरी जरूरी चीजें वगैरह भी इसको दे दी थी, मगर साथ ही ताकीद की थी कि इसका जिक्र कभी भी किसी और से ना करे। हुरैम ने अभी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ही लिया था कि अचानक ही सफदर साहब ने इस दुनिया से मुंह मोड़ लिया। अच्छे खासे रात को दावत से आकर सोए, मगर सुबह को मालूम हुआ कि रात में न जाने कब इनकी रूह परवास कर गई। हुरैम जो अपने बाप से बहुत ज्यादा अटैच थी, टूट सी गई। ऐसे में शाइस्ता ने इसको सुला दी कि कुछ दिन अपने मामू के घर चली जाओ ताकि दिल बहल जाएगा। हुरैम अपने घर से जाना नहीं चाहती थी, मगर न जाने क्या सोचकर इसने हामी भर ली। सूटकेस पे सामान रखते हुए वह अब्बू की हिदायत याद आई कि कभी भी कहीं भी रहने जाओ तो अपने सारे डॉक्यूमेंट साथ लेकर जाना, लेकिन किसी को कभी तुम्हारे अकाउंट का पता न चले और न ही पेपर साथ ले जाने का। पता नहीं अब्बू ने ऐसा क्यों कहा था। इसने सोचा और फिर सब डॉक्यूमेंट सूटकेस में छुपा कर रख लिए और मामू जो इसके दूसरे शहर से लेने आए हुए थे इनके साथ जाने लगी। तो इसको ऐसा लगा कि शायद वो कभी वापस नहीं आएगी। शाइस्ता और हसीब का रवैया भी कुछ अजीब सा था। मामू के घर आकर वो वाकई बहल गई थी। इनके सब बच्चे ही इससे छोटे थे। वो कभी इनको स्कूल का काम करवाती तो कभी इनके साथ मिलकर कैरम बोर्ड खेलती।
कभी इनको कहानियां पढ़कर सुनाया करती। यूं इसका टाइम अच्छा गुजर जाता। कुछ दिन तक तो शाइस्ता से फोन पर बात होती रही, मगर अब 15 दिन हो गए थे, इनका फोन भी आना बंद हो गया। हुरैम वापस बिना ब्याह घर नहीं था, बल्कि घर टूट चुका था और इमारत ज़ेरे तामीर थी का बोर्ड लगा हुआ था। इसकी समझ नहीं आ रहा था ये क्या हो रहा है। मामू जो इसके साथ ही आए थे, उन्होंने इधर उधर मालूम किया तो पता चला कि ये लोग घर बेचकर कहीं और चले गए। इतने में जिस शख्स ने घर खरीदा था वो वहां आ गया और इसने हसीब का फोन नंबर लिया। और हुआ क्या भाई, घर क्यों बेच दिया? हुरैम ने फोन किया और हसीब की आवाज पहचान कर कहा कि कौन भाई, किसका भाई? मैं किसी का भाई नहीं हूँ, और फोन रख दिया। इसने दोबारा फोन मिलाया तो शाइस्ता ने उठाया और हमेशा की तरह नरमी से बोली, देखो हुरैम, मैंने तुमको बचपन से अब तक बहुत हौसले से बर्दाश्त किया, और अब जबकि सफदर भी नहीं है तो मेरा तुम्हारा रिश्ता भी खत्म। और यहाँ रही घर की बात, तो वो अब हमारा था और हमने बेच दिया है। तुम इसका हिस्सा मांगने ना बैठ जाना। जो तुम्हारी परवरिश की है, तुम्हारा वो हक था जो तुम्हें मिल गया। और अब दोबारा फोन नहीं करना। और फोन बंद हो गया और मामू के गले लगकर फूट फूट कर रो दी। मामू, मुझे जायदाद का हिस्सा तो नहीं चाहिए था, मगर अब जरूर लूंगी। मैं इन पर केस करूंगी। हुरैम, जिसने अभी वकालत पढ़नी शुरू ही की थी, मामू से कहा। मामू ताहिर ने समझाने की कोशिश की, मगर वो ना मानी और केस कर दिया। मगर 2 ही समातों के बाद वो केस हार गई। फिर इसने दिल ही दिल में अल्लाह ताला से दुआ की कि इसको इसका हक जरूर मिलेगा। फिर इसने अपने मामू के घर रहने के बजाय अपने शहर में ही हॉस्टल में रहकर तालीम मुकम्मल करने का फैसला किया और मामू को बता दिया कि इसके अकाउंट में अभी इतनी रकम है कि वो तालीम मुकम्मल कर सकती है और हर माह जरूर इनके घर आएगी। हॉस्टल में इसके रूममेट फ्री से इसकी बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। फिर फेरी एक अच्छे खानदान की लड़की थी और वो हुरैम को उदास देखकर परेशान हो जाती और हर मुमकिन से दिल बहलाने की कोशिश करती। इस माँ वो अपने घर होकर आई तो बहुत खुश थी। यार, कभी सोच ही लिया करो कि मैं इतनी खुश क्यों हूँ। फेरी ने हुरैम से कहा, अगर नहीं पूछोगी तो क्या तुम बताओगी नहीं? हुरैम ने इसको छेड़ा, जाहिर है तुमको नहीं बताऊंगी तो किसको बताऊंगी? अब दीवारों को तो बताने से रही, मगर बंदा अगर खुद कभी पूछ ले तो कोई हर्ट नहीं है ना। लगता है कि हम भी कुछ अहमियत रखते हैं। फेरी ने मुंह फुलाकर बोली, अच्छा, अब ज्यादा ड्रामे ना करो, जल्दी बताओ कि क्या बात है, वरना तुम्हारे पेट में दर्द हो जाएगा। हुरैम ने कहा और इसकी तरफ देखा तो अचानक ही ख्याल आया, अरे कहीं तुम्हारा रिश्ता तो तय नहीं हो गया? बात तो रिश्ते की ही थी, मगर जनाब मेरा नहीं, मेरी सबसे प्यारी कजन और सबसे अच्छी सहेली अनुषा का रिश्ता पक्का हुआ है। और पता है, लड़का भी इकलौता है, ना भाई है ना बहन है, सिर्फ एक अम्मी है। फेरी ने बताया। अच्छा, तो रिश्ता कजन का हुआ है और खुश तुम हो रही हो, क्या बात हुई है? हुरैम ने हैरत से कहा, अरे वो अच्छी कही, अगर मेरी मंगनी होगी तो क्या तुम खुश नहीं होगी? फेरी ने उल्टा सवाल किया, क्यों नहीं होंगी, एक तो तुम ही तो मेरी वाहिद सहेली हो। हुरैम ने कहा और इसको गले लगा लिया। एक माह बाद फेरी की कजन से शादी हो गई और वह बस जिद थी कि वो भी साथ चले। आखिर इसने टालते हुए कह दिया कि साथ चलेगी, तब जाकर वो खामोश हो गई। एक माह बाद हवा की तरह गुजर गया और कल अनुषा की मेहंदी थी और वो इसके सर पर खड़ी थी कि इसके साथ ही इसके घर चल कर रहे, मगर मेरे पास तो शादी में पहनने के कपड़े भी नहीं थे। इसको ख्याल आया, कोई बात नहीं, मेरे पहन लेना, या फिर ऐसा करो किसी भी वार्डन से इजाजत लेकर चलते हैं और मगरिब से पहले आ जाएंगे। फेरी की जिद और प्यार के आगे वो ना नहीं कर सकी और दोनों ने जाकर ड्रेस लेकर आ गई। फेरी ने इसको हाथ के हाथ निकाह में पहनने के लिए भी खूबसूरत सा सूट दिलवा दिया और वो भी निकाह में जाने का कोई बहाना न तलाश कर सके और इसको अपने घर ले गई कि शादी के बाद दोनों साथ ही हॉस्टल जाएंगे। दूसरे दिन शाम में मेहंदी का फंक्शन था। वो अलग थलग एक तरफ जाकर बैठ गई। कुछ ही देर में दूल्हा दुल्हन की एंट्री हुई, मगर इसको किसी चीज में दिलचस्पी नहीं थी। सब कजन और दुल्हन की बहनें दूल्हा से नेक ले रही थी। इसके आसपास कोई नहीं था और वो भी इसी तरह आ गई। रश में दूल्हा दुल्हन नजर नहीं आ रहे थे। इतने में दूल्हा ने नेक दे दी और सब वाह वाह का नारा लगाया और पीछे हटकर दूल्हा भी हंसते हुए खड़ा हो गया। हुरैम दूल्हे के रूप में हसीब को देखकर एकदम लड़खड़ा गई और बेख्तियार दूल्हे ने हाथ बढ़ाकर इसको पकड़ लिया। इसने घबराकर दूल्हे की तरफ देखा तो दोनों की नजरें मिली और फिर वो फौरन ही संभल गया और हाथ छुड़ाना चाहा, मगर हुरैम ने
हुरैम के दिल में न जाने क्या आई कि इसने इसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया और पास खड़ी फैरी को आवाज दी, फैरी मुझे चक्कर आ रहा है, प्लीज मुझे पानी देना। दूल्हा परेशान कि वो हाथ छोड़ने पर राजी नहीं। इसने आहिस्ते से कहा, हुरैम मेरा हाथ छोड़ो, आप मुझे जानते हैं? हुरैम ने थोड़ा ऊंची आवाज से बोला, नहीं नहीं। वो बौखला गया, तो आपको मेरा नाम कैसे मालूम? हुरैम ने इस तरह पूछा कि अनूशा सुन ले। फैरी इतनी देर में पानी लेकर आई और मुस्कुरा दी कि दूल्हे की तरफ देखा और इसका हाथ छुड़ाकर पानी पीने लगी। वो जल्दी से अनुषा के बराबर में बैठ गया, जो इसको सवालिया नजरों से देख रही थी। रात जब वो सोने के लिए लेटी तो इसको बचपन की पढ़ी एक कहानी याद आई, जो अभी कुछ दिन पहले ही इसने मामू की बेटी को भी सुनाई थी। वो बहुत देर तक सोचती रही कि इसके नतीजे पर पहुंचकर मुतमईन होकर सो गई। दूसरे दिन निकाह था। उसने छुपकर मामू को फोन किया और इनको सब बात समझाई कि वो क्या करने जा रही। हुरैम आज बहुत अच्छी तरह तैयार हुई, हल्का हल्का मेकअप भी किया और फैरी के साथ निकाह की तकरीब में पहुंच गई। कुछ ही देर बाद मामू ने अपने दो साथियों के साथ पहुंच चुके थे। निकाह शुरू होने वाला था और दूल्हा दुल्हन इनके वालिदैन स्टेज पर बैठे थे। निकाह शुरू कीजिए। दूल्हे की वालिदा ने कहा, 1 मिनट मौलवी साहब, माजरत चाहती हूँ, मुझे निकाह से पहले दूल्हा से कुछ पूछना है। हुरैम ने कहा तो फैरी ने इसकी तरफ हैरत से देखा। क्या बात है बेटा? अनुषा के अब्बू ने पूछा। अंकल परेशानी की कोई बात नहीं, मैं इनको बहुत अच्छे से जानती हूँ, बहुत अच्छे माँ बेटे हैं और मुझे इनसे शादी भी नहीं करनी, मगर मुझे सिर्फ एक सवाल पूछना है, अगर आपकी इजाजत हो तो कर लूं। हुरैम ने कहा तो दूल्हा घबरा गया। इसकी घबराहट देख अनुषा के अब्बू ने हाँ कर दी। ना जाने क्या बात है, इनकी बेटी के मुस्तकबिल का सवाल था। अंकल मेरी हसीब से मंगनी हुई थी और ये अचानक अपना घर छोड़कर न जाने कहाँ शिफ्ट हो गए और अब कल मैंने इनको यहाँ मेहंदी के फंक्शन में देखा। मुझे इनसे अब सिर्फ ये पूछना है कि मुझसे मंगनी क्यों की थी, जब अनुषा से शादी करनी थी? तो हुरैम ने कहा। अब तो सब सवालिया नजरें हसीब पर जम गई। हसीब घबराकर पहले अनुषा की तरफ देखा, जिसकी नजर पर शक ही शक था और इससे अब कदरे अलग बैठ गई थी। अब वो माँ की तरफ मुतवज्जा हुआ। हुरैम क्या है, बेवकूफी की बात कर रही हो भला? हसीब की तुमसे मंगनी कैसे हो सकती है? हसीब की अम्मी ने कहा, ओ अच्छा, आप भी मुझे पहचानती हैं? तो आंटी सॉरी, बल्कि मैं तो आपको माँ ही बुलाती थी। इसने कहा। अपने आंखों में आए आंसू बहते हुए कहा, हसीब से मेरी मंगनी क्यों नहीं हो सकती? शाइस्ता और हसीब दोनों ही बदतहजीब का शिकार थे। हम तुम्हारे किसी सवाल का जवाब देने के पाबंद नहीं। मौलवी साहब आप निकाह पढ़ाएं। आखिर हसीब दरिश्ती से बोला, नहीं, पहले हमको जवाब चाहिए कि तुमने इस लड़की से मंगनी के बावजूद शादी क्यों नहीं की? अनुषा के वालिद ने कहा, अंकल यकीनन माने ना मेरी इससे मंगनी नहीं हुई थी और ना ही कभी हो सकती है। दुनिया इधर की उधर हो जाए, इससे कभी मंगनी नहीं कर सकता, मगर इससे नहीं। हसीब बोला, वही तो पूछ रहा हूँ कि मुझे वजह बताओ, क्या पता कल तुम मेरी बेटी को भी छोड़ दो। अनुषा के अब्बू बोले। हसीब एक नजर अपनी माँ को देखा और फिर हुरैम, फिर अनुषा के इसके अब्बू को देखकर बोला, ये मेरी बहन है अंकल, इसकी मेरी माँ एक नहीं लेकिन हम दोनों के बाप एक ही है। ये कैसी बात कर रहे हो हसीब? मैंने तुम्हारी बहन हूँ। अनुषा तुम्हें इसने कभी बताया कि इसके कोई बहन है? हुरैम ने पहले हसीब और फिर अनुषा की तरफ देखा और पूछा। अनुषा ने नहीं मैं गर्दन हिलाई। क्या मसला है हुरैम, तुम क्या चाहती हो? शाइस्ता जचकर बोली। फिर अपने सवाल का जवाब कि मुझसे शादी क्यों नहीं की। हुरैम ने आराम से कहा, भाई बहन की शादी हुई है कभी, क्यों बेवकूफी की बात कर रही हो? हसीब ने कहा, अच्छा तो आपकी बहन हूँ, कोई गवाह है आपके पास? हुरैम ने पूछा। गवाह? हसीब गड़बड़ा गया कि वो दोनों बुजुर्ग जिन्होंने अदालत में हुरैम को इसके कहने पर बहन मानने से इनकार किया था, इस तकरीब में मौजूद थे। इसने एक बार इनको बुलाया और हुरैम ने मामू को इशारा किया कि वो अपने दोस्तों को लेकर करीब आ गए। खालू, अब्बा, आप और चाचा मियाँ, आप बताएं कि हुरैम मेरी बहन है ना? हसीब ने कहा, जी बुजुर्ग गवाह बताएं, आपकी गवाही मुताबिक समझी जाएगी। अनुषा के अब्बू ने कहा। तो उन्होंने बताया कि ये दोनों वाकई बहन भाई हैं। अब मामू ने सब मेहमानों को ऊंची आवाज में मुखातिब किया और कहा कि सब गवाहों को हसीब ने खुद बताया कि वो इनके रिश्तेदारों ने भी गवाही दी है कि हुरैम और हसीब भाई बहन है। सब हाँ में सर हिलाया और मामू ने अपने साथियों को की तरफ देखा और कहा कि सर आप भी इनकी बात का यकीन करते हैं? आपने
ان کا بیان ریکارڈ کر لیا ہے نا۔ انہوں نے بھی تائید کر دی کہ حریم نے انہیں انوشے اور اس کے والد کی طرف دیکھا اور کہا انکل بہت معذرت چاہتی ہوں کہ آپ کی تقریب خراب کر دی، مگر میرے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ حسیب واقعی میرا بھائی ہے اور یہ آنٹی میرے ابو کی بیگم یعنی میری سوتیلی ماں ہے، گو کہ انہوں نے میری اچھے سے پرورش کی اور میں نے بھی ان کو ماں ہی سمجھا، مگر مجھے نہیں معلوم تھا کہ ان کے دل میں کیا ہے۔ ابو کی وفات کے بعد انہوں نے مجھے ماموں کے ساتھ دوسرے شہر بھیج دیا اور جب میں واپسی آئی تو مجھ سے ہر ناطہ توڑ دیا۔ مجھے جائیداد سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، مگر ان کے رویے کی وجہ سے میں ان پر کیس کر دیا، جہاں انہوں نے معتبر بزرگ نے بھی کچھ رقم کے بدلے مجھے پہچاننے سے انکار کر دیا۔ جب میں نے یہاں شادی میں حسیب کو دولہا کے روپ میں دیکھا تو اچانک ہی مجھے یہ ڈرامہ کرنے کا خیال آیا اور آخر حسیب کو اتنے لوگوں کے درمیان ماننا ہی پڑا کہ میں اس کی بہن ہوں۔ ایک بار پھر آپ سے معافی چاہتی ہوں، حریم کہتی چلی گئی۔ چلیے ماموں، میں آپ کے ساتھ واپس چل رہی ہوں اور حسیب مجھے ابھی بھی کوئی حصہ نہیں چاہیے، بس مجھے بہن مان لیا اس کا شکریہ۔ اور یہ سب ہکا بکا چھوڑ کر وہ ماموں کے ساتھ باہر آ گئی۔ اس کو اس بات کی کوئی دلچسپی نہیں تھی کہ حسیب اور انوشے کا نکاح ہوا یا نہیں۔ اپنے ماموں کے ساتھ واپس آ گئی۔ واپسی گھر رہی تو حریم کی مومانی نے اپنے شوہر سے کہا کہ میرے دماغ میں ایک ترکیب آئی ہے کہ اگر آپ میرا ساتھ دیں تو اس نے اپنی بیوی سے کہا ہے کہ اسی ترکیب ذرا بتاؤ کہ وہ اپنے شوہر سے کہنے لگی حریم اب ہمارے گھر میں رہے گی۔ اب آپ جانتے ہیں کہ حریم کا ہمارے علاوہ کوئی بھی اپنا نہیں۔ یہ سوچ کر رہی تھی کہ اپنے بیٹے شاہد کی شادی حریم کے ساتھ کر دی جائے۔ یہ سن کر شاہد کا والد کافی خوش ہوا، مگر اس نے اپنی بیوی سے کہا تو اس بارے میں حریم سے ضرور بات کروں گی، فی الحال تو وہ پڑھ رہی ہے، پڑھائی کے بعد شادی کے بارے میں سوچے گی اور اس معاملے میں اپنی بھانجی کو مجبور نہیں کر سکتا، اس کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ لیکن تمہاری یہ بات سن کر مجھے حیرانگی ضرور ہوئی کہ بیوی پوچھ رہی تھی کہ آپ کیوں حیران ہوئے؟ وہ بیوی سے کہنے لگا کہ تم نے اپنے بیٹے کے لیے بڑے بڑے خواب دیکھ رکھے تھے اور بڑے خاندان میں اپنے بیٹے کی شادی کروں گی، لیکن اب تم اس بات کے لیے رضامند ہو گئی ہو تو حیران ضرور ہوں، کیونکہ حریم تو اپنا حق جائیداد میں اپنا حصہ بھی نہیں لے رہی۔ وہ کہنے لگی ہاں یہی تو مسئلہ ہے، اب حریم سے بات کریں اور اسے سمجھائیں یہ کوئی معمولی بات نہیں۔ اگر حریم کو جائیداد میں اس کا حصہ مل جائے گا تو اس کے مرحوم باپ کی روح کو بھی سکون ملے گا۔ وہ یہی چاہتے تھے کہ اس کی بیٹی سکھی رہے، اس کو اس کا حق ملے اور وہ اپنی پڑھائی مکمل کرے، اچھے گھر میں اس کی شادی ہو۔ اب اس سے اچھا گھر تو مل گیا۔ میرے بیٹے شاہد کی کسی قسم کی کمی نہیں، لیکن حریم کا یوں پیچھے ہٹ جانا مجھے پسند نہیں۔ اب اس سے بات کے لیے قائل کریں، اس سے بات کریں کہ آپ اس کے ماموں ہیں، آپ کی بات بڑے ہی تحمل اور غور سے سنے گی۔ کریم کے ماموں نے کہا کہ میں بات ضرور کروں گا، لیکن اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں کہ حریم اس بات کے لیے رضامند ہوگی یا نہیں۔ بیوی اس سے کہنے لگی کہ آپ بات کر کے تو دیکھیں، مجھے امید ہے کہ وہ ایک عقل مند لڑکی ہے اور آپ کی بات پر ضرور عمل کرے گی۔ حریم جیسے ہی یونیورسٹی سے واپس آئی تو ماموں اس کے انتظار میں بیٹھا تھا۔ اس نے حریم کو اپنے پاس بلایا اور کہا بیٹی میں تم سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ حریم نے کہا جی ماموں بولیں، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ تو وہ کہنے لگا بیٹی میں تمہیں سگی اولاد سے کم نہیں سمجھتا، اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹی نہیں دی لیکن تمہاری شکل میں مجھے اپنی بیٹی ملی۔ میرا بیٹا شاید تمہارے سامنے تمہارا کزن ہے، بچپن میں تم ایک ساتھ پلے بڑے ہو اور کھیلتے تھے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم ہمیشہ اس گھر میں رہو اور میری بہو بن کر۔ کیا تمہیں اس رشتے پر اعتراض تو نہیں؟ حریم نے ماموں سے کہا کہ آپ میرے بڑے ہیں، آپ میرے سرپرست ہیں، مجھے آپ کے کسی فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا۔ ماموں نے اپنی بھانجی کو دعا دی اور شفقت بھرا ہاتھ اس کے سر پر رکھ دیا۔ اس سے کہنے لگا کہ بیٹی تم ایک اور بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اب تمہارے لیے کافی آسان ہو چکا ہے حسیب اور اس کی ماں سے اپنا حق لینا۔ تو پہلے وہ اس بات سے انکاری تھی، تمہیں پہچاننے سے بھی انکار کر دیا تھا، لیکن اب تمہارے تمام لوگوں کے سامنے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ تم ان کی بہن ہو، تو دل ہی دل میں بہت شرمسار ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ تم جائیداد میں اپنا حصے کا مطالبہ کرو، کسی صورت اپنے حق سے دستبردار نہ ہو، یہ میری خواہش ہے، باقی تمہاری مرضی، تم جیسا چاہو ویسا ہی ہوگا۔ حریم نے اپنے ماموں سے کہا کہ ماموں مجھے ان لوگوں سے کچھ نہیں چاہیے، میرے پاپا نے مجھے پہلے ہی ان لوگوں کے بارے میں آگاہ کر دیا تھا، وہ جانتے تھے کہ دور اندیش تھے،
اب اگر جائیداد میں نے اپنا حصہ لیا تو وہ میرے مخالف بن جائیں گے، میری وجہ سے آپ لوگوں کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، لہٰذا میں ایسا نہیں چاہتی۔ سکون ماحول چاہتی ہوں جس میں اپنی پڑھائی مکمل کروں، ایک ایسی فیملی جہاں مجھ سے کسی کی دشمنی نہ ہو۔ ماموں نے اپنی بھانجی سے کہا کہ ٹھیک ہے بیٹی، جیسی تمہاری مرضی، بس میرے دل میں ایک بات تھی، میں نے تم سے کہا میں کبھی تمہیں کسی بات کے لیے مجبور نہیں کر سکتا۔ منیر صاحب اپنے کمرے میں آئے تو اس کی بیوی بھاگتی ہوئی اس کے پاس آئی اور کہا کہ کیا کہا تمہاری بھانجی نے؟ آپ نے اپنی بھانجی سے بات کی؟ منیر صاحب نے کہا ہاں میں نے بات کی ہے، شاہد کے رشتے کے لیے تو وہ کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں، لیکن وہ اپنا حصہ بالکل نہیں چاہتی، وہ بس سکون چاہتی ہے جو زندگی میں سب سے زیادہ ضروری ہے۔ سن کر شاہد کی ماں غصے میں بڑبڑانے لگی اور اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ اب آپ کی بھانجی کا دماغ خراب ہے کہ یا پھر بے عقل ہے، اس کے کسی بات کا پتہ نہیں، اسے کیسا سکون چاہیے؟ آج کے دور میں تو سکون صرف پیسے میں ہی، جب انسان کی ساری ضروریات پوری ہو، کسی چیز کی کمی نہ ہو، گھر ہو گاڑی ہو، تبھی اس کی زندگی سکون ممکن ہے۔ لیکن پتہ نہیں آپ کی بھانجی کس سکون کی بات کر رہی ہے۔ منیر صاحب نے جب بیوی کے یہ الفاظ سنے تو اسے کہا کہ خبردار اس سے آگے ایک لفظ نہ بولنا، تم نے اس سے پہلے کہا تھا کہ اپنی بھانجی حریم کو کسی صورت مجبور نہیں کر سکتا، نہ ہی کرنا چاہتا ہوں۔ پولیس صاحب کی بیوی شوہر کی یہ بات سن کر خاموش ہو گئی، لیکن وہ اندر ہی اندر جل رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ حریم کے حصے میں کافی جائیداد آنے والی ہے۔ خیر وہ فی الحال خاموش رہی، لیکن اس میں بھی ایک منصوبہ بنا رکھا تھا۔ شاہد کے ساتھ حریم کی شادی ہوئی، منیر صاحب کی زندگی میں تو وہ حریم کا کچھ نہ بگاڑ پائی اور نہ ہی اس سے بحث کی، لیکن منیر صاحب کے انتقال کے بعد اس نے اپنی اصلیت دکھائی، بیٹے شاہد کو اپنے ساتھ ملا لیا اور حریم پر دباؤ ڈالنے لگی کہ وہ اپنے بھائی سے جائیداد کا حصے کا مطالبہ کرے۔ حریم نے انکار کیا تو شاہد اسے مارنے لگا۔ بیچارے حریم پر ظلم کے پہاڑ ڈھائے، ایک ایسی لڑکی جس کا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا، مجبور ہو کر حسیب سے اپنے حصے کا مطالبہ کیا تو وہ پہلے ہی غصہ تھا کہ کیوں شادی کی تقریب میں حریم نے اسے بے نقاب کیا تھا اور اس بیچاری حریم کو پکڑ کر گھر سے ایک ویران گھر میں بند کر دیا اور بند کرتے ہوئے یہی کہا کہ آج ضرور میں تمہیں تمہارا حصہ دوں گا، مگر وہ حریم پر طنز کر رہا تھا۔ شاہد اور اس کی ماں بھی حیران تھی کہ حریم کہاں غائب ہو گئی۔ انہوں نے حریم کی تلاش کرنے کی کوشش تک نہ کی، بلکہ شاہد کی ماں نے اپنے بیٹے کو یہی کہہ رہی تھی کہ وہ بدچلن عورت بھاگ گئی، حالانکہ بیچاری 3 ماہ کی حاملہ تھی اور پھر بھی وہ اپنی ماں کی باتوں میں آ کر بیوی کے خلاف ہو گیا۔ کئی دنوں تک وہ حسیب کی قید میں رہی، خانے میں بند کیا گیا جہاں اس کی چیخیں بھی کوئی نہیں سن سکتا تھا۔ پھر جب حسیب نے دیکھا کہ مزید اسے آ کر اس کمرے میں اندھیرے میں بند کیا تو مر جائے گی تو اسے چھوڑ دیا۔ شاہد نے اسے اپنانے سے انکار کر دیا اور بالکل اکیلی ہو چکی تھی۔ مشکل کہ اس گھڑی میں کوئی بھی کسی نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ آج تقریباً 10 سال بعد بلاول اپنے دوست سے ملنے راولپنڈی آیا تو اس نے دیکھا تھا کہ ایک 9 یا 10 سالہ بچہ شدید سردی میں ابلے ہوئے انڈے فروخت کر رہا ہے۔ بچے کو اس نے قیمت سے زیادہ پیسے دیے، لیکن بچہ اتنا خوددار تھا کہ اس نے انڈوں کی قیمت سے زیادہ پیسے لینے سے انکار کر دیا۔ بلاول نے اسے انڈے خریدے اور پیسے دے دیے۔ بچے پیسے لے کر بھاگ کر واپس جا رہا تھا کہ بلاول کی گاڑی سے اترا اور اس کا پیچھا کیا اور ایک نالے کے ساتھ جھوپڑی تھی جس میں داخل ہوا نے اپنی ماں کو ہتھیلی پر پیسے رکھے اور یہی کہا کہ وہ دوا خرید لانا۔ اس کی ماں حریم کافی عرصے سے بیمار تھی۔ بلاول جھوپڑی میں داخل ہوا، حریم سے اس کی ساری کہانی سنی اور اس سے اس بات پر افسوس ہوا کہ 2 خاندان نے ان کی لالچ نے حریم کا یہ حال کیا۔ بلاول کا ایک دوست ایڈوکیٹ تھا، اس نے اپنے دوست سے رابطہ کیا، فریم اور اس کے بچے کو گاڑی میں بٹھا کر ان کی رہائش کا بندوبست کیا اور ان سے وعدہ کیا کہ میں تمہیں تمہارا حق دلا کر ہی رہوں گا۔ یہ ایک بھائی کا اپنی بہن سے وعدہ ہے۔ بلاول اپنے وکیل دوست سے ملا، حریم کے بارے میں اسے معلومات فراہم کی۔ حریم کی نشاندہی پر شاہد اور اس کی ماں کو گرفتار کیا گیا، پھر اس کے بعد حسیب اور اس کی ماں کو بھی گرفتار کیا گیا کیونکہ ان کی لالچ کی وجہ سے آج حریم کی یہ حالت ہوئی تھی۔ وکیل صاحب کی کوشش کی وجہ سے فریم کو اپنا حق ملا۔ یہ جائیداد کافی تھی کریم
کریم کے لیے جس سے وہ اپنے بچے کو تعلیم دلوا سکتی تھی، کریم کے لیے جس کو وہ اپنے بچے سے تعلیم دلوا سکتی تھی، آج اس کا بھائی حسیب جیل کے اندر موجود ہے، بہن سے معافی مانگتا ہے، لیکن بہن کسی صورت معاف کرنے والی نہیں، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ ماں بیٹا اتنے بڑے لالچی ہیں اور ظالم بھی ہیں، جنہوں نے نہ صرف جائیداد کی خاطر ایک حاملہ عورت کو کال کوٹری میں بند کر دیا تھا اور کئی دنوں تک اس نے سورج کی روشنی بھی نہیں دیکھی تھی، اور اگر مزید کچھ دن اسی طرح قید کیا جاتا تو شاید حریم زندہ نہ ہوتی۔